सीनियर सहाफ़ी जावेद चौधरी के मुताबिक मोहम्मद मुअज़्ज़म औरंगज़ेब आलमगीर का तीसरा बेटा था। वो 1643 में बुरहानपुर में पैदा हुआ। वो अपने दादा शाहजहां के दौर में लाहौर का वज़ीर रहा। औरंगज़ेब के ज़माने में दक्कन, आगरा, काबुल और लाहौर का गवर्नर रहा। वो अपने वालिद के खिलाफ था। इसने वालिद को हटाने के लिए बेशुमार साजिशें की। वो हर साजिश के आखिर में गिरफ्तार हुआ और जेल में डाला गया। लेकिन वालिद इससे बेहद मोहब्बत करता था, चुनाचा वो उसे हर बार माफ़ करके दोबारा ओहदा दे देता। वो चंद माह सादतमंद रहता, लेकिन फिर उसे अपनी फितरत से मजबूर होकर दोबारा साजिश से सूझ जाती। वो 7 साल मरहटों की कैद में भी रहा। 1707 में औरंगज़ेब आलमगीर का इंतकाल हो गया। वो इस वक्त काबुल का गवर्नर था। बादशाह के इंतकाल के बाद शहजादा मुअज़्ज़म के दो भाई बादशाहत के दावेदार थे। शहजादा मुअज़्ज़म फौज लेकर दारुल हुकूमत पर हमला आवर हुआ, भाइयों और इनके बेटों को कत्ल किया और 19 जून 1707 को बहादुर शाह अव्वल के नाम से तख्त पर बैठ गया। वो हिंदुस्तान का 7वां मुगल बादशाह था। शहजादा मोहम्मद मुअज़्ज़म ने 27 फरवरी 1712 तक 4 साल 8 माह लाहौर की हुकूमत की। वो लाहौर में मौजूद था। उसके मैदे में तकलीफ हुई, बीमार हुआ और इंतकाल कर गया। लाश दिल्ली पहुंचाई गई और मोती मस्जिद में दफन कर दिया गया। मौरखीन बहादुर शाह अव्वल को मुगल सल्तनत की तबाही का नुक्ता आगाज करार देते हैं। यहाँ तक कि 1757 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्लासी के मैदान में नवाज सिराजुद्दौला को शिकस्त दी और फिर अंग्रेज पूरे हिंदुस्तान को हड़प कर गया और यूं वो अजीम सल्तनत ख़त्म हो गई जिसकी बुनियाद ज़हीरुद्दीन बाबर ने 1526 में रखी थी और जो औरंगज़ेब आलमगीर तक पहुंचकर दुनिया की मजबूत, तवील और खुशहाल तरीन रियासत बन गई थी। आप हिंदुस्तान की खुशहाली का अंदाज़ा कीजिए। शाहजहां ने 1632 में ताज महल बनाने का फैसला किया। उसने महल का गुंबद बनाने के लिए इटली से मैमार मंगवाए। औरंगज़ेब आलमगीर के दौर में हिंदुस्तानी रुपया बरतानिया के 60 पाउंड्स के बराबर होता था। बरतानिया के 125 बड़े ताजरों ने हिंदुस्तान से तिजारत करने के लिए मिलकर ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई थी, लेकिन फिर बहादुर शाह अव्वल आया। मुगल सल्तनत ताश के पत्तों की तरह बिखरने लगी। ये सल्तनत गिरते गिरते भी 231 साल लगा गई, वरना मुगलिया सल्तनत के सपूतों ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। बहादुर शाह अव्वल में ऐसी क्या खराबी थी जिसका खमियाजा मुगलों के साथ साथ पूरे हिंदुस्तान को भुगतना पड़ा। बहादुर शाह अव्वल में 3 खराबियां थी। वो नालायक था, नातजर्बाकार था और मुतकब्बर था। तारीख बताती है ये तीनों चीज़ें जब भी और जहाँ भी इकट्ठी होती हैं तबाही वहाँ का रास्ता देख लेती है। बहादुर शाह अव्वल में सल्तनत चलाने की काबिलियत नहीं थी। वो अक्सर औकात अपनी राय को हालात और हक़ाइक़ से ज़्यादा अहम समझता था। वो अगर किसी से नफरत करता तो फिर क़यामत तक अपनी राय नहीं बदलता था, और अगर किसी को पसंद करता था तो मरने तक इसका हाथ नहीं छोड़ता था। वो हमेशा जी हजूरियों और खुशामदियों में घिरा रहता था। शराब, शबाब और मौसीकी का रसिया था, चनाचा पस्त किरदार लोग दरबार तक पहुंच चुके थे। वो हमेशा अहम मुद्दों पर नालायक लोगों का तकर्रुर करता था। उसकी कुव्वत फैसला भी गैर मतवाजन थी। वो एक फैसला करता था और फिर फैसले की स्याही खुशक होने से पहले अपना फैसला बदल देता था। चनाचा फैसला लिखने वाले फैसला लिखने के बाद एहतियातन इस फैसले से उलट भी लिखते थे। वो जल्दबाज भी था। वो ख्वाबों को हकीकत समझने और हकीकत बनाने के ख्वाब में मुब्तला था। ये उसकी पहली खामी थी। उसकी दूसरी खामी नातजर्बाकारी थी। औरंगज़ेब बहादुर शाह अव्वल को बहुत पसंद करता था। वो अगर इस पसंदीदगी का फ़ायदा उठा लेता और बादशाह के खिलाफ साजिशें करने की बजाय दरबार में कोई आला ओहदा ले लेता तो वो रमूज़ सल्तनत सीख सकता था और यूँ इसके लिए हुकूमत आसान हो जाती। लेकिन इसने अपनी सारी जवानी साजिशों में ज़ाया कर दी। लिहाजा जब तख्त पर बैठा तो वो ठीक ठाक नातजर्बाकार था। नातजर्बाकारी ने इससे ऐसे ऐसे खौफनाक फैसले कराए जिन्होंने पूरी मुगलिया सल्तनत की चूल्हे हिला कर रख दी। इसकी आखिरी खामी इसका तकब्बर था। वह एक इंतहाई मुतकब्बिर इंसान था। दूसरों को नीचा दिखाना इसकी फितरत थी। वो मुगलिया तारीख का वाहिद बादशाह था जिसने खुद को सैयद डिक्लेयर कर दिया था और वो बाकायदा सैयद कहलाता भी था। तकब्बर एक ऐसी खौफनाक बीमारी है जो इंसान को अंदर और बाहर दोनों साइड से नुकसान पहुंचाती है। ये इसे दोनों तरफ से चाट जाती है। ये भी हकीकत है। दुनिया का कोई ज़हीन, तजर्बाकार और समझदार इंसान मुतकब्बर शख्स के करीब नहीं फटकता।
ہمیشہ غبی، مفاد پرست اور خوشامدی لوگ اس کا گھیراؤ کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد اس کی تباہی میں کوئی کسر نہیں رہ جاتی۔ بہادر شاہ اول کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ سمجھدار لوگ دربار سے غائب ہو گئے اور خوشامدی اور مفاد پرستوں نے قبضہ جما لیا۔ چنانچہ نتیجہ وہی نکلا جو عموماً ایسے حالات میں نکلتا ہے، وہ بھی تباہ ہو گیا اور سلطنت بھی تباہ ہوگی۔ عمران خان بہادر شاہ اول نہیں ہے۔ یہ ملک فتح کر کے نہیں بلکہ باقاعدہ ووٹ کی طاقت سے وزیر اعظم بنے تھے۔ کروڑوں پاکستانی ان سے محبت کرتے تھے اور یہ ان کی حکومت کو کامیاب دیکھنا چاہتے تھے، اور میں خود بھی یہ سمجھتا تھا کہ عمران خان کی کامیابی ملک کی بقا کے لیے ضروری ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی قیادت کے فیصلوں کی وجہ سے سندھ تک محدود ہو چکی تھی۔ شریف برادران نیب کے کیسوں، انتقامی کارروائیوں اور اپنے دوستوں کی بے وفائی سے اندر سے زخمی تھے۔ ہم یہ بھی حقیقت ہے عمران خان کی ٹیم میں بے شمار بہادر شاہ اول تھے جو کہ ان سے یہ کام نہیں کروانا چاہتے تھے۔ یہ لوگ نالائق بھی تھے اور ناتجربہ کار، اور یہ انتہائی درجے کے متکبر بھی تھے۔ عمران خان کی پارٹی میں جو بھی کارندہ منہ کھولتا تھا وہ اپنی نالائکی سے پورے ملک میں بوچال کھڑا کر دیتا تھا۔ لوگ سر پکڑ کر بیٹھ جاتے تھے۔ عمران خان کو ان بہادر شاہوں پر توجہ دینا چاہیے تھی۔ یہ انہیں جلد سے جلد تبدیل کر دیتے یا پھر ان کے بولنے پر پابندی لگا دیتے۔ یہ وزراء ناتجربہ کار بھی تھے اور وزیر اعظم کو اس وقت چاہیے تھا ان کے ساتھ تجربہ کار مشیر اور تجربہ کار بیوروکریٹس لگا دیتے۔ یہ لوگ انہیں ٹرینڈ کر دیتے۔ اور وزراء کا تیسرا ایشو تکبر ہے۔ میڈیا نے پاکستان تحریک انصاف کی پرورش میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ میڈیا کی سپورٹ نہ ہوتی تو شاید تحریک انصاف ملک کی تیسری بڑی پارٹی بن کر نہ آتی، لیکن وزراء کے تکبر نے 30 دن میں پورے میڈیا کو حکومت کے خلاف کر دیا۔ آج آپ کو ملک کا کوئی چینل، کوئی پروگرام اور کوئی اینکر حکومت کی جائز سپورٹ کرتا نہیں دکھائی دیتا۔ عمران خان کو چاہیے یہ وزراء کے تکبر کو بھی کنٹرول کرتے۔ یہ اپنے میڈیا سیلز کو ایکٹیویٹ کرتے اور وزراء کو ہدایات دیتے۔ یہ میڈیا میں حکومت کی اس وقت کی پالیسیوں کا دفاع کرتے۔ جواہر لال نہرو کے والد موتی لال نہرو کامیاب وکیل، بزنس مین اور سیاستدان تھے۔ وہ دہلی، الہ آباد اور کولکتہ میں پریکٹس کرتے تھے اور 19 کے شروع میں لاکھوں روپے کماتے تھے۔ وہ 2 بار آل انڈیا کانگریس کے صدر بھی رہے۔ بڑے نہرو صاحب خود سیاستدان تھے، مگر وہ اپنے بیٹے جواہر لال نہرو کو سیاست سے دور رکھنا چاہتے تھے۔ وہ انہیں صرف وکیل دیکھنے کے خواہاں تھے، انہیں لاٹھی اور جیل سے بچائے رکھنا چاہتے تھے۔ والد نے بیٹے کو شاہی خاندان کی طرح پڑھایا، نوابوں جیسی پرورش کی، کیمبرج یونیورسٹی میں تعلیم دلائی، اور یہ جب بیرسٹر بن کر ہندوستان واپس آ گئے تو انہیں الہ آباد میں اچھے کلائنٹس لے کر دیے۔ لیکن جواہر لال نہرو کمیونسٹ ذہن کے مالک تھے۔ وہ سیاست میں آ کر معاشرے میں مساوات پیدا کرنا چاہتے تھے۔ والد نے بہت سمجھایا، مگر جب دال نہ گلی تو اس نے ایک دن جواہر لال نہرو کی الماری سے سارے قیمتی سوٹ، جوتے اور سگار نکال لیے اور دوستوں کے بچوں میں تقسیم کر دیے۔ ان کی جگہ کھدر کے 2 پاجامے اور 3 کرتے لٹکا دیے اور ہاتھ سے بنی ہوئی دیسی جوتی رکھوا دی۔ جواہر لال نہرو کے کمرے سے سارا فرنیچر بھی اٹھا دیا گیا، فرش پر کھدری دری اور موٹی چادر بچھا دی گئی۔ خانسامہ کو حکم دیا گیا تم کل سے صاحبزادے کو جیل کا کھانا دینا شروع کر دو، اور بیٹے کا جیب خرچ بھی بند کر دیا گیا۔ جواہر لال نہرو کو مسکراتے ہوئے والد کے پاس آئے۔ بڑے نہرو صاحب اس وقت اسٹڈی میں ناول پڑھ رہے تھے۔ بیٹے نے پوچھا آپ مجھ سے خفا ہیں؟ موتی لال نے نظر کتاب سے اٹھائی اور نرم آواز میں جواب دیا، میں تم سے ناراض ہونے والا دنیا کا آخری شخص ہوں گا۔ چھوٹے نہرو نے پوچھا پھر آپ نے اتنا بڑا آپریشن کیوں کر دیا؟ والد نے بیٹے سے کہا صاحبزادے تم نے جو راستہ چنا ہے اس میں جیل، بھوک اور خواری کے سوا کچھ نہیں۔ میں چاہتا ہوں تم آج ہی ان تمام چیزوں کی عادت ڈال لو۔